नौजवानों की जवानियाँ खा गई तुम्हारी लालच, और फिर भी नौजवानों का एहसास नहीं है तुम्हें। बड़ी बहन जो है छोटी बहन को कत्ल कर देती है गांदरबल के अंदर। यहीं इसी जम्मू कश्मीर के अंदर सगा भाई अपनी बहन के साथ रेप कर लेता है। इसी जम्मू कश्मीर, वादी जम्मू कश्मीर जो अवलिया किराम का मस्कन था, वहाँ पे कुत्ते का गोश्त मुसलमानों को खिलाया जा रहा है। ये मुसलमान हैं, हम मुसलमान हैं। इसने अपनी जवानी तुम्हारे लिए मतलब जो है तबाह कर दी। अपनी जवानी के हज़ारों ख्वाबों को उसने कुर्बान किया तुम्हारे लिए। आज उस जवान की लाश को तुम यहाँ नहीं ला सके। कितनी तकलीफ दे ये बात है। घर वालों ने लिख कर एम्बेसी में दे दिया कि हमें उसकी लाश नहीं चाहिए। आप यहाँ अक्सर लोग ये कहते हैं कि खूनी रिश्ते बड़ी वफा करते हैं, लेकिन कैसा लगेगा आपको अगर मैं ये कह दूं कि खूनी रिश्ते भी अब वफा नहीं करते। आप कहेंगे ये कैसे मुमकिन है? तो जनाबे वाला ऐसे मुमकिन है, आप सुने पहले इस वाक़या को, आपको मतलब शर्मिंदगी होगी बहुत ज़्यादा। बात है ज़िला पुंछ के इलाका मेंढर जो है, जो तहसील है गालिबन, वहाँ के एक नौजवान की, जो नौजवान घर से निकलता है, अपना मुल्क छोड़ता है, अपना इलाका छोड़ता है, कुवैत जाकर जो है वहाँ मेहनत मजदूरी करता है, अपनी तमाम तर ख्वाहिशात, अपने सपनों, अपने ख्वाबों के ऊपर वो मतलब जो है पर्दा डालकर पैसा कमाता है और घर वालों को भेजता है। 1-2 साल मतलब गालिबन जितने साल वो रहे होंगे, इसका मुझे मुकम्मल इल्म नहीं, कई साल रहे, वहाँ से पैसा भेजते रहे। लेकिन चंद दिन कबल ये ख़बर आती है कि बंदे की सेहत ख़राब हो गई। उनके साथियों ने ये ऐसा किया कि उनको जो है साथ लिया और डॉक्टर्स के पास ले गए, और डॉक्टर्स ने जो है जो भी करना था, लेकिन वो आखिरकार, क्योंकि जान तो जानी है, उनका इंतकाल हो जाता। जान जाने के बाद होता ये है कि उनके मतलब जो है वहाँ की एम्बेसी, या समझ लें कुवैत की जो इंडिया के अंदर एम्बेसी है, उनसे कहा जाता है क्या आपने वो लाश मंगानी है उनकी वापस। तो तकलीफ़ अब सुनना बात कितनी ख़तरनाक है कि जो नौजवान सब चीज़ छोड़ छाड़ के घर वालों को पैसा भेजता था, उसी के घर वालों ने लिख कर एम्बेसी में दे दिया कि हमें उसकी लाश नहीं चाहिए। अब सोचे ज़रा कि किस तरह के घर वाले हैं। किसी ने पूछा ऐसा क्यों किया, तो बताया गया कि इसलिए ऐसा हमने किया कि कहीं ज़्यादा खर्चा ना लग जाए, वहाँ से लाश को लाने में ज़्यादा खर्चा लग सकता है। और जब ये बात फैली तो जिन दोस्तों ने, जो वहाँ मजदूर बेचारे काम करने के लिए गए हुए हैं कुवैत के अंदर, उन लोगों ने कहा कि हम पैसा जमा करके इनकी लाश आपको भेज देते हैं, आप बगैर टेंशन रहें। और यहाँ तक कि मेंढर के लोगों ने, पुंछ के लोगों ने कहा हम अपने खर्चे पे लाएंगे, हम अपने यहाँ दफन करेंगे, जनाब आप इजाज़त दो, आप सिर्फ लिख कर दे दो। तो घर वालों ने इजाज़त नहीं दी, ना उनकी लाश को लाने दिया। अब वो जो नौजवान वहाँ काम कर रहे थे, उन्होंने कहा हम भेज देंगे, हम खुद पैसा इकट्ठा करेंगे, डोनेशन करेंगे आपस में, हम इनकी लाश को भेजेंगे। घर वालों ने जवाब ये दिया कि आप जो है वो पैसा हमें दे दो जो डोनेशन करोगे, लेकिन इनकी लाश को नहीं भेजना। जो मैं मतलब कोट कर रहा हूँ, जो मैंने सुना और जो वाक़यात सामने हैं उनको कोट कर रहा हूँ। अब अंदाज़ा लगाओ, क्या यही वाकई में अपने रिश्ते थे? यही खून के रिश्ते हैं? और फिर हम और हमारी कौम, हम कहते हैं नहीं जी आज मुसलमानों पे जुल्म है, हमारे साथ ज़्यादतियाँ हो रही हैं, और हमने यार मुसलमानों का सिर्फ नाम रखा है, हम काम नहीं कर रहे हैं। इस्लाम में दाखिल होने के बाद, अल्लाह अज़्ज़ व जल को एक मानने के बाद, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी मानने के बाद, सबसे पहला जो इंसान को मुसलमान बनाता है, पहला किरदार, वो मतलब पहली चीज़ वो है किरदार, वो है अखलाक। और हमने अखलाक को ख़त्म कर दिया, हमारे अखलाक बचा ही नहीं। वो नौजवान, वो बच्चा यार जिसने अपनी जवानी तुम्हारे लिए मतलब जो है तबाह कर दी, अपनी जवानी के हज़ारों ख्वाबों को उसने कुर्बान किया तुम्हारे लिए। आज उस जवान की लाश को तुम यहाँ नहीं ला सके। कितनी तकलीफ दे ये बात है। कभी सोचेंगे आप इस बारे में? ज़रा सोचें, एहसास पैदा करें कि ये क्या हुआ। कितनी बड़ी तकलीफ दे बातें हैं, बहुत सारी बातें हैं, कितनी मैं बातें करूं। आज जम्मू कश्मीर के अंदर ये जो हमारे साथ हो रहा है ना, कभी कभी 6-6 महीने जो लॉकडाउन लगा है, तो हमारे अपने अमाल की वजह से। मैं कहता हूँ कहीं पत्थर ना बरसें। किश्तवाड़ पार्डर के अंदर जो हुआ, वहाँ जैसे हुआ, और भी कई जगहों में हुआ, कठुआ के अंदर, ये हमारे अमाल का नतीजा है। ऐसा नहीं है कि वहीं पर बादल फटा, कहीं और भी फट सकता था, कुछ और भी हो सकता है। मुमकिन है कि न जाने किसके कैसे कैसे गुनाह हो, क्योंकि ये जम्मू कश्मीर वाहिद मुस्लिम रियासत कहलाने वाली जगह, यहीं पे कभी बड़ी बहन जो है छोटी बहन को कत्ल कर देती है गांदरबल के अंदर। यहीं इसी जम्मू कश्मीर के अंदर सगा भाई अपनी बहन के साथ रेप कर लेता है। इसी जम्मू कश्मीर, वादी जम्मू कश्मीर जो अवलिया किराम का मस्कन था, वहाँ पे कुत्ते का गोश्त मुसलमानों को खिलाया जा रहा है। ये मुसलमान हैं, हम मुसलमान हैं नहीं।
اور کباب سڑے ہوئے اور نہ جانے کیا کچھ، پنچ کے اندر شبیر نامی اس نوجوان کی لاش نہیں ان کے گھر والے لا رہے ہیں پیسے کے چکر میں۔ ارے یار جس نے تمہارے لیے جوانی جو تباہ کر دی تم اس کے بھی نہ نکلے۔ اب کیا امید لگائیں گے آپ اپنوں سے؟ کس خون کے رشتے کے اوپر آپ بھروسہ کریں گے؟ میں کہتا ہوں خون کے رشتے سے بڑا رشتہ احساس کا رشتہ ہے، جو احساس کا رشتہ ان نوجوانوں نے نبھایا ہے جو وہاں کویت کے اندر ہے۔ میں ان کو سلام پیش کرتا ہوں، قسم اللہ مجھے ملے میں ان کے ہاتھ چوموں گا یار۔ ان کا میں کہتا ہوں ان کے گھر والوں سے کروڑ گنا بہتر وہ ہیں۔ یہ تو گھر والے ان کے بغیرت نکلے یار، جس بچے کی کمائی میں دولتیں کھا کے تم نے اپنے مکان بنائے، حرام کھاتے رہے تم لوگ، اس کا کمایا اور آج اسی کے لاش تک نہیں لا سکے تم۔ کتنی تکلیف ہے بھائی، یہ میرا دکھ کے حلوہ، میں نہیں کہنا چاہتا یہ بات ہے، اور بہت ساری اور جو سن رہے ہیں نا مجھے پہنچاؤ ان کو بڑوں تک۔ آج ہمارا معاشرہ ظالم ہو چکا ہے، نوجوانوں کے اوپر ظلم ہو رہا ہے، نوجوانوں کی جوانیاں کھا گئی تمہاری لالچ، اور پھر بھی نوجوانوں کا احساس نہیں ہے تمہیں۔ کتنے نوجوان ڈپریشن کی وجہ سے پھانسیاں لگا رہے ہیں، سوسائڈ کر رہے ہیں، کون اس کا ذمہ دار ہے؟ وہ یہ بندے جو اس طرح کے لالچی قسم کے لوگ ہیں، وہ لوگ اس چیز کے ذمہ دار ہیں۔ کتنے ایسے نوجوان ہمارے پاس آ کے کہانیاں سناتے ہیں کہ حضرت ایسے ہے ایسے ہے، کہیں دل خودکشی کرنے کو کہتا ہے، لیکن پھر سنا ہے حرام ہے ہم نہیں کرتے، پھر ان کو سمجھاتے ہیں ہم۔ کتنے نوجوان ایسے ہیں جن کو گھر والوں کا پرابلم الگ، امتحانات کے خیالات الگ، کہیں نوکری نہیں لگ رہی، گھر والے خرچہ نہیں دے رہے ہیں، کتنی ایسی چیزیں ہیں، دوستوں کی دوستی کا مسئلہ ہے، نکاح کرنا ہے، کوئی پسند آیا وہ آگے سے رسپانس نہیں دے رہا ہے، وہ نکاح کے لیے ہاں نہیں کر رہا، کچھ اور بہت سارے معاملات نوجوانوں کے ساتھ ہوتے ہیں۔ سمجھو ان نوجوانوں کو، ظلم نہ کرو، معاشرہ ظالم بننے جا رہا، اگر تم نے ظلم کیا نا تو یہ نوجوان جس دن ظلم کرنے پہ آئے گا تو بہت نقصان ہوگا معاشرے کا۔ سمجھیں اس چیز کو۔ میں یہ نہیں کہتا اپنے والدین کا ادب نہ کریں، سب ایسے نہیں ہیں، لیکن میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کم سے کم نوجوانوں کو سمجھو۔ حضرت علی فرماتے اپنے بچوں کو دوست بنا لو، اس سے پہلے کوئی برا آدمی ان کو دوست بنا لے۔ اور تم نے کیا کیا؟ ہر غلط بات پہ ڈانٹنا پیٹنا، یہ کوئی انسانیت نہیں ہے۔ بچوں کو سمجھاؤ، ان کو بتاؤ کیا کرنا ہے، نوجوانوں کے ساتھ ہمدردی کرو، ایسا نہ کرو، ظلم نہ کرو نوجوانوں کے ساتھ، اس طرح سے تباہی نہ کرو ان نوجوانوں کی۔ یہ قوم کے سرمایہ ہے، انہوں نے اس قوم کو زندہ کرنا ہے، اس قوم کے لیے لڑنا ہے، اس قوم کی بھلائی کے لیے کام کرنا ہے۔ ان نوجوانوں نے ہماری اس امت کو جو آج درد کے اندر بلک رہی ہے، رو رہی ہے، چلا رہی ہے، غزہ فلسطین کے اندر، اس قوم کا رہنما بننا، اس قوم کے لیے درد کا مداوا بننا تھا، لیکن ہم نے خود اپنے بچوں کی تربیت نہیں کی، ہم نے اپنے ہی بچوں کو تباہ کر دیا، تو ہم دوسروں کے درد کا مداوا کب بنیں گے؟ یہ کب بننے دیں گے؟ خدا را حسد چھوڑیں اپنی قوم اور بالخصوص اپنے نوجوانوں، جو بھی آپ کے بھائی ہے، آپ کا بیٹا ہے، کوئی بھی ہے، ان کی بات سمجھیں۔ نوجوان بہت پریشان ہوتے ہیں، یہ الگ بات ہے وہ کہتے نہیں ہیں، کتنے ایسے نوجوان ہمارے پاس آ کے روتے ہیں۔ آپ ان نوجوانوں کا احساس کریں، خدا را اس چیز کو سمجھیں۔ بس اتنا ہی کہوں گا، خدا کے لیے اس چیز کو سمجھو میرے بھائی، وقت ہے ابھی، ان نوجوانوں کی قدر کریں۔ اور بہت شرمندہ ہوں میں جو گھر والوں نے کیا، جو مینڈر کے رہنے والے ہیں، اللہ ان کو، بس اتنا ہی کہوں گا، شبیر بھائی کو جنت الفردوس عطا فرمائے اور گھر والوں کو ہدایت عطا فرمائے، اور جن لوگوں نے ان کا ساتھ دیا اللہ ان کو وہاں بھی کامیابی عطا فرمائے اور یہاں دنیا میں بھی کامیابی عطا فرمائے۔ اتنا ہی پیغام ہے۔ اس ویڈیو کو اگر آپ یوٹیوب پہ دیکھ رہے ہیں تو یہاں سبسکرائب کر لیں، اور ویڈیو کو لازمی شیئر کریں 5-10 لوگوں تک، اور اگر فیس بک پہ دیکھ رہے ہیں تو اس کو شیئر بھی کریں، اور میرے پیج مدثر جلالی کو لازمی آپ فالو کریں، تاکہ آئندہ ہم ہر چیز ہر ایسے مدعے کے اوپر بول کر آپ تک یہ واقعات پہنچائیں۔ جزاک اللہ خیر و احسن الجزا۔